जुगनी से बाहर नहीं आते। मलका विक्टोरिया ताज बरतानिया की 7वीं मलका थी। ये 20 जून 1837 में मलका बनी और 22 जनवरी 1901 तक मलका रही। ये इस लिहाज से बरतानिया की तवील मुद्दत मलका थी। ये 63 साल 7 माह और 2 दिन मसनद इक़्तिदार पर जलवा फरोज रही। विक्टोरिया के दौर में अंग्रेज सल्तनत में हकीकतन सूरज गुरूब नहीं होता था। कुरए अर्ज पर सूरज की पहली किरण न्यूजीलैंड में पड़ती है। न्यूजीलैंड बरतानवी सल्तनत का हिस्सा था। सूरज न्यूजीलैंड के बाद जूं आगे बढ़ता था, इसके रास्ते में आने वाले तमाम मुल्क, तमाम जमीनों पर बरतानिया का यूनियन जैक लहराता था। सूरज जब थक कर आंखें मूंदने लगता तो न्यूजीलैंड में दिन का आगाज हो जाता था। लिहाजा यूं मलका विक्टोरिया के अहद में बरतानवी सल्तनत पर सूरज गुरूब नहीं होता था। मलका विक्टोरिया ने दुनिया को बेशुमार नई चीजें, नई रवायात भी दी। ये रवायात, ये चीजें आज तक मौजूद हैं। मसलन दुनिया में आज भी विक्टोरियन तर्ज तामीर मौजूद है। विक्टोरियन फर्नीचर भी आज तक बनाया जाता है। मलका विक्टोरिया जिस तर्ज की बग्गी इस्तेमाल करती थी, वो बग्गी बाद अज़ा पूरी सल्तनत में अवामी सवारी बनी और वो विक्टोरिया कहलाई। ये विक्टोरिया तांगा कहलाया। बरतानिया में बहादुरी का सबसे बड़ा एजाज आज भी विक्टोरिया क्रॉस कहलाता है और दुनिया में प्रोटोकॉल का जदीद निजाम भी मलका विक्टोरिया ने वाज़िया किया था। मलका ने VIP और VVIP की बाकायदा कैटेगरीज बनवाई थी और इसकी पूरी सल्तनत में लोगों को इन कैटेगरीज के तहत सरकारी प्रोटोकॉल दिया जाता था। अंग्रेज दौर में तहसील की सतह पर कुर्सी नशीन और सफेद पोश 2 अजाजी ओहदे होते थे। कुर्सी नशीन का टाइटल गांव के इस शख्स को मिलता था जो अंग्रेज को घोड़े, फौजी, मुखबरी देता था। कुर्सी नशीन को सरकारी दफातर में सरकारी अफसरों के सामने कुर्सी पर बैठने की इजाजत होती थी, जबकि बाकी लोग जमीन पर बैठते थे या ज्यादा से ज्यादा अफसर के सामने खड़े हो सकते थे। जबकि सफेद पोश वो मुअज़्ज़िज़ लोग होते थे जिन्हें सरकार इनकी वफादारियों से खुश होकर हर साल सफेद रंग के 2 जोड़े अनायत करती थी और ये लोग ये कपड़े पहनकर सरकारी दफ्तरों में जाते थे। सरकारी प्रोटोकॉल सफेद पोशों और कुर्सी नशीनियों से शुरू होता था और मलका तक जाता था। इस दौर में सरकार लंबड़दार, कांस्टेबल और पटवारी से शुरू होती थी, वाइसराय तक जाती थी। ये वाइसराय मलका के गोरे गुलाम होते थे। इन लोगों को क्या क्या प्रोटोकॉल हासिल था, ये तमाम मालूमात एक सरकारी डायरी में दर्ज होती थी। ये डायरी ब्लू बुक कहलाती थी। ये ब्लू बुक डिप्टी कमिश्नर के कब्जे में रहती थी। वो इसे सरकारी तिजोरी में रखता था और इसके अलावा कोई शख्स इस डायरी को हाथ नहीं लगा सकता था। डिप्टी कमिश्नर तबादले के बाद इस वक्त तक चार्ज नहीं छोड़ सकता था जब तक वो ब्लू बुक ने डिप्टी कमिश्नर के हवाले नहीं कर देता था। मुल्क का एक हुक्म सल्तनत की ब्लू बुक बदल देता था। मुल्क के तमाम मोअज़्ज़िज़ीन जलील हो जाते थे और जलीलों को दर्जे मिलते थे। मलका विक्टोरिया ने जून 1887 में अपनी ताजपोशी की गोल्डन जुबली मनाई। मुल्क की गोल्डन जुबली की तकरीबात पूरी सल्तनत में मनाई गयी। इन तकरीबात में 2 अहम तरीन चीजें शामिल थीं। 1, मलका ने अपनी सल्तनत के तमाम बड़े शहरों में अपने नाम की यादगारें बनवाई। ये यादगारें आज भी बरतानवी राज के तमाम बड़े शहरों में मौजूद हैं। कराची की एम्प्रेस मार्केट मलका विक्टोरिया की इसी गोल्डन जुबली के मौके पर तमीर हुई थी। दूसरा, लंदन से हिंदुस्तान तक मलका के नाम से जुबली मशल निकली। इस मशल ने मलका की पूरी सल्तनत का चक्कर लगाया। ये मुख्तलिफ मुल्कों और मुख्तलिफ इलाकों से होती हुई हिंदुस्तान पहुंची। मशल हिंदुस्तान के एक जिले में आती, जिला भर के लोग ढोल ताशों से इसका इस्तकबाल करते, आतिशबाजी का मुजाहरा होता, गाने गाए जाते और डांस किए जाते। ये मशल इस आलम में पूरे जिले का चक्कर लगाती। मशल का चक्कर मुकम्मल होने के बाद डिप्टी कमिश्नर जिला की सरहद पर पहुंचकर मशल दूसरे जिला के डिप्टी कमिश्नर के हवाले कर देता। मशल का अगला सफर शुरू हो जाता। ये मशल हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से होती हुई पंजाब पहुंची तो पंजाब हुकूमत ने जुबली के नाम से एक तवील पंजाबी गाना तैयार करवाया।
یہ گانا قصور کے دو بھائیوں نے تیار کیا تھا۔ یہ ان پڑھ تھے، جوبلی کا لفظ ان کے منہ پر نہیں چڑھتا تھا، چنانچہ انہوں نے جوبلی کو جگنی کا نام دیا۔ ان نامعلوم فنکاروں نے اس جگنی میں پنجاب کے تمام علاقوں کی ثقافت بیان کی۔ جگنی گئی ملتان، یعنی جوبلی کی مشعل ملتان چلی گئی، جگنی گئی گجرات وغیرہ وغیرہ۔ یہ جگنی اس دور میں پورے ہندوستان میں مشہور ہو گئی۔ ملکہ وکٹوریہ کو مرے ہوئے 113 سال ہو چکے ہیں، لیکن اس کی جگنی آج تک ہندوستانی پنجاب اور پاکستانی پنجاب دونوں میں زندہ ہے۔ دنیا میں صرف ملکہ وکٹوریہ رخصت نہیں ہوئی، بلکہ اس کی سلطنت بھی آہستہ آہستہ بند مٹھی ریت کی طرح زمین پر بکھر گئی، اور آج برطانیہ صرف برطانیہ تک محدود ہو چکا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ دنیا کی اتنی بڑی سلطنت ختم کیسے ہو گئی؟ وہ برطانیہ جس کی ملکہ کی مشعل 68 ممالک میں گھمائی گئی تھی، وہ برطانیہ آج صرف 2,43,610 مربع کلومیٹر تک محدود ہو کر کیوں رہ گیا؟ اس زوال کی بے شمار وجوہات میں سے ایک وجہ گوروں کی بلو بک اور پروٹوکول بھی تھا۔ گوروں نے انسان کو سٹیٹس کی لاتعداد ٹکٹکیوں پر لٹکا دیا تھا۔ بادشاہ اور ملکہ سے پروٹوکول شروع ہوتا تھا اور وائسرائے تک آتا تھا، وائسرائے سے اس کی کونسل کے ارکان تک جاتا تھا، وہاں سے سر کے خطاب حاصل کرنے والے لوگوں تک آتا تھا، اور وہاں سے ہوتے ہوئے سفید پوشوں اور کرسی نشینوں تک جاتا تھا۔ یہ جس شخص کو وفاداری اور حب الوطنی کا پروانہ جاری کرتے تھے، صرف وہی شخص وفادار اور حب الوطن ہوتا تھا، باقی تمام مشکوک سمجھے جاتے تھے، اور انہیں اس شک کی بنیاد پر کسی بھی وقت گرفتار کیا جا سکتا تھا، گولی ماری جا سکتی تھی۔ سرکار کے ظلم کی حالت یہ تھی کہ بریگیڈیئر جنرل ڈائر نے 13 اپریل 1919 کو امرتسر کے جلیاں نوالا باغ میں گولی چلا کر 370 لوگ قتل کر دیے، اور کوئی شخص اس کا ہاتھ نہ روک سکا۔ کیوں؟ کیونکہ جنرل ڈائریکٹر کو ملکہ کے عنایات کردہ اختیارات کے مطابق گولی چلانے کا اختیار حاصل تھا، چنانچہ اس نے یہ اختیار استعمال کیا، اور سرکار نے عوامی رد عمل کے بعد جنرل ڈائر کو بطور سزا لندن واپس بھجوا دیا، اور یہ سزا 370 لوگوں کے قتل کی سزا تھی۔ یہ وہ پروٹوکول اور وہ بے لگام اختیارات تھے جنہوں نے برطانیہ کے نہ ڈوبنے والے سورج کو تاریخ کے سیاہ سمندر میں ڈبکی دے کر بجھا دیا۔ برطانیہ نے تاریخ کے اس خوفناک زوال کے بعد 4 بڑے فیصلے کیے۔ پہلا فیصلہ پروٹوکول کا خاتمہ تھا۔ برطانیہ نے لوگوں کے درجے ختم کر دیے۔ آج برطانیہ میں شاہی خاندان موجود ہے، لیکن ان کی شہنشاہیت صرف محل تک محدود ہے۔ یہ لوگ جو ہی محل سے باہر آتے ہیں، عام برطانوی لوگوں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ انہیں بھی سڑک پر روکا جاتا ہے، ان کا بھی چلان ہوتا ہے، اور انہیں بھی عدالت میں پیش ہونا پڑتا ہے۔ وزیر اعظم اور وزراء بھی عام شہریوں کی طرح سڑکوں پر پھرتے ہیں۔ یہ عام ٹرینوں اور بسوں میں سفر کرتے ہیں، عام جہازوں کی اکنامی کلاس میں سوار ہوتے ہیں۔ برطانیہ کے وزرائے اعظم 282 سال سے 3 بیڈ روم کے گھر 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں رہ رہے ہیں۔ ملک کے کسی وزیر اعظم کو 282 سالوں میں کوئی بڑی رہائش کا نصیب نہیں ہوئی۔ شاہی خاندان کے پاس درجنوں محلات تھے، ہر محل کے اندر ہزار ایکڑ کا باغ تھا، لیکن پھر یہ تمام باغ عوامی پارک بنا دیے گئے۔ 80% محلات بھی آج میوزیم ہیں، اور سیاح روزانہ ان کی سیر کرتے ہیں۔ ملک میں آرمی چیف ہو، پولیس چیف ہو یا چیف جسٹس ہو، کسی کو کوئی پروٹوکول حاصل نہیں۔ یہ لوگ اپنے دفاتر کے باہر عام شہری ہیں۔ دوسرا فیصلہ قانون کی حکمرانی تھا۔ برطانیہ میں کوئی شخص قانون سے مضبوط اور بالاتر نہیں۔ برطانیہ نے فیصلہ کیا ہمارے ملک میں قانون مضبوط ہوگا، اور کوئی عہدہ یا کوئی شخصیت اس سے بالاتر نہیں ہوگی۔ تیسرا فیصلہ جمہوریت تھا۔ ملک کے تمام اختیارات کا ماخذ عوام ہے۔ عوام پارٹی یا شخصیت کو مینڈیٹ دیتے ہیں، اور کسی شخص یا عہدیدار کو یہ مینڈیٹ چوری کرنے کا حق نہیں۔ ملک میں جعلی ووٹ یا دھاندلی کا سوال تک پیدا نہیں ہوتا۔ برطانیہ میں پچھلے 300 سال میں الیکشن دھاندلی کا کوئی الزام نہیں لگا۔ اور چوتھا اور آخری فیصلہ لیڈرشپ تھا۔ یہ لوگ صرف اس شخص کو حق کے حکمرانی دیتے ہیں جو ذہنی، تعلیمی، اخلاقی اور جسمانی لحاظ سے شاندار ہوتا ہے۔ ان کا کسی سیاستدان پرانا ضد یا ہٹ درمی یا نقل، جعلی ڈگری یا بے ایمانی، چوری،
टैक्स चोरी, झूठ या किसी बड़ी बीमारी का इल्जाम लग जाए तो इसका सियासी करियर खत्म हो जाता है। ये सियासत के ऐवानों से फारिग हो जाता है। ये वो 4 फैसले हैं जिनकी वजह से ताज बरतानिया सिर्फ बरतानिया बनने के बावजूद दुनिया की 5वीं बड़ी ताकत है और दुनिया भर के हुक्मरान बरतानिया के वजीर आजम और मलका से हाथ मिलाना आजाद समझते हैं। मैंने कल टेलीविजन पर अपने वजीर आजम मियां नवाज शरीफ को 10 डाउनिंग स्ट्रीट में बरतानवी वजीर आजम के घर के दरवाजे पर खड़ा देखा। बरतानवी वजीर आजम डेविड कैमरॉन ने बाहर निकलकर मियां नवाज शरीफ का इस्तकबाल किया। मियां शहबाज शरीफ और इसहाक डार भी फुटपाथ पर खड़े नजर आ रहे थे। बरतानवी वजीर आजम ने अपने हाथ से दरवाजा खोला और हमारे वजीर आजम को अंदर लेकर गए। क्या हमारे वजीर आजम ने इस मंजर से कुछ सीखा? मेरा ख्याल है कि नहीं सीखा होगा, क्योंकि हमारे किसी हुक्मरान ने आज तक इन मनाजिर से कुछ सीखा ही नहीं। ये लोग सीख सकते तो आज मुल्क की ये हालत ना होती। ये लोग आज भी जुगनी के इस प्रोटोकॉल से बाहर नहीं आए जिसको बरतानिया ने दूसरी जंग अजीम के बाद मुकम्मल तौर पर तर्क कर दिया था। हमारे मुल्क में आज भी कुर्सी नशीन और सफेद पोश मौजूद हैं। पूरी रियासत इन्हें सलूट करती है और ये लोग जब तक सिस्टम का हिस्सा रहेंगे हम इस वक्त तक जवाल के अजाब से नहीं निकल सकेंगे। मेरा दावा है हमारा वजीर आजम जब तक 10 डाउनिंग स्ट्रीट जैसे 3 कमरों के मकान में शिफ्ट नहीं होता और ये अपने हाथ से दरवाजे नहीं खोलता, हम उस वक्त तक जुगनी के दौर में जिंदा रहेंगे। हम पर उस वक्त तक इस ब्लू बुक की हुकूमत रहेगी जिसने बरतानिया जैसी सल्तनत को तबाह कर दिया था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल ब्राइट साइड उर्दू को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।